पाकिस्तान के अंदर जो मजहब का कारोबार करने वाले, जो बेगुनाह मासूमों का कत्ल करने वाले, वो किधर है सारे? आज फलस्तीन के लोग जिनकी नस्ल कुशी हो रही है, वो पुकार पुकार के बुला रहे हैं, किधर गए? इधर इंसानी हकूक के साथ साथ उनका कारोबार और एजेंडों के ऊपर इंसानी हकूक की बात करने वालों के साथ मजहब के व्यापारी भी एक्सपोज हो गए हैं। बैनुल अक़वामी इंसानी हकूक की तंजीमें, इंसानी हकूक के ठेकेदार, ये सब इस बुरी तरह एक्सपोज हुए हैं कि गजा में जो बच्चों के साथ सलूक हुआ, जिस तरह अस्पताल के ऊपर हमला हुआ, इससे बड़ा जंगी जुर्म कोई है नहीं। ये जो लड़ाई है, ये लड़ाई बैनुल अक़वामी साम्राज्य और पिसे हुए तबकात की लड़ाई है। कौन ये कहता है कि यहाँ पे खामोशी है? यहाँ पे हर सांस के साथ नफरत निकलती है उस बैनुल अक़वामी साम्राज्य के खिलाफ और उनके जो एजेंट पाकिस्तान के अंदर है। अवाम जिस बारूद के ऊपर बैठे हैं नफरत के, इनको समझ नहीं आ रही कि इनके साथ होने क्या वाला है। हाईकोर्ट बार इसकी 150 साल तारीख है, एक मुजामत की तारीख। हाईकोर्ट बार वो दुनिया के अंदर आखिरी इदारा होगा, पूरी दुनिया के अंदर तहरीकों का उभार होगा, मजलूमों की तहरीकों का उभार होगा, जो साम्राज्य को, चाहे वो मुल्क में पलने वाला साम्राज्य है या बैनुल अक़वामी साम्राज्य, ये वही अदलिया है ना जिसने अभी कुछ देर पहले हमारे भाई मुअज़्ज़ज़ रुकन बार के, जिसने बार के वकार के लिए, जिसने यहाँ पर आइन और कानून के वकार के लिए एक जंग लड़ी थी, और ये फिरौन जो बैठे हुए हैं उन्होंने उसके खिलाफ, कि उसको कहते थे कि पुलिस के आगे जाके सरेंडर करो, आज इन्होंने नवाज शरीफ के केस के अंदर कानून को सरेंडर करवाया है। फलस्तीन के मामले के ऊपर जैसे पाकिस्तान के अंदर सब कुछ एक्सपोज हो गया, फलस्तीन के मामले के ऊपर आपकी सारी बैनुल अक़वामी महज़ब कौमें, बैनुल अक़वामी इंसानी हकूक़ की तंजीमें, इंसानी हकूक़ के ठेकेदार, ये सब इस बुरी तरह एक्सपोज हुए हैं कि उस पर इंसानियत भी शर्मा रही है। जो आपने देखा कि गजा में जो बच्चों के साथ सलूक हुआ, जिस तरह अस्पताल के ऊपर हमला हुआ, इससे बड़ा जंगी जुर्म कोई है नहीं। उसके बाद आपको ये भी मालूम होगा कि उधर वाइट फॉस्फोरस का इस्तेमाल किया जा रहा है। इससे बड़ी बर्बरियत उधर क्या हो सकती है? और आप ये देखें, इससे बड़ी बर्बरियत क्या हो सकती है? ये जो लड़ाई है, ये लड़ाई बैनुल अक़वामी साम्राज्य और पिसे हुए तबकात की लड़ाई है। कौन ये कहता है कि यहाँ पे खामोशी है? यहाँ पे हर सांस के साथ एक नफरत निकलती है उस बैनुल अक़वामी साम्राज्य के खिलाफ भी, और उनके जो एजेंट पाकिस्तान के अंदर है, ये जो आपके अंदर बैठे हैं, जो आपकी सियासी अशरफिया है, जिस नफरत के ऊपर, जो अवाम जिस बारूद के ऊपर बैठे हैं नफरत के, इनको समझ नहीं आ रही कि इनके साथ होने क्या वाला है। कौन कहता है कि यहाँ पे खामोशी होगी? हाईकोर्ट बार इसकी 150 साल तारीख है, एक मुजामत की तारीख, पूरी दुनिया खामोश हो जाएगी। हाईकोर्ट बार वो दुनिया के अंदर आखिरी इदारा होगा कि जो अपना मुजामती किरदार अदा करेगा। जिंदा है वुकला, जिंदा है वुकला, पाकिस्तान के वुकला, हाईकोर्ट बार के वुकला जिंदा है। और जो इस वक्त बैनुल अक़वामी साम्राज्य कर रहा है, हम लोगों ने अपना किरदार अदा करना है। और आप देखिएगा कि पूरी दुनिया के अंदर तहरीकों का उभार होगा, मजलूमों की तहरीकों का उभार होगा, जो साम्राज्य को, चाहे वो मुल्क में पलने वाला साम्राज्य है या बैनुल अक़वामी साम्राज्य, इसको शिकस्त देगा और इंसान जीतेंगे। ये वैशी हैवान जो है ये हार जाएंगे। अब मैं आती हूँ पाकिस्तान की तरफ। पाकिस्तान के अंदर जो मजहब का कारोबार करने वाले, जो बेगुनाह मासूमों का कत्ल करने वाले, वो किधर है सारे? आज फलस्तीन के लोग, मासूम शहरी जिनकी नस्ल कुशी हो रही है, वो पुकार पुकार के बुला रहे हैं, और किधर गए? इधर इंसानी हकूक के साथ साथ उनका कारोबार और एजेंडों के ऊपर इंसानी हकूक की बात करने वालों के साथ मजहब के व्यापारी भी एक्सपोज हो गए हैं। अब आप देखिए कि अदलिया का क्या किरदार है। ये वही अदलिया है ना जिसने अभी कुछ देर पहले
ہمارے بھائی معزز رکن بار کے، جس نے بار کے وقار کے لیے، جس نے یہاں پر آئین اور قانون کے وقار کے لیے ایک جنگ لڑی تھی، اور یہ فرعون جو بیٹھے ہوئے ہیں انہوں نے اس کے خلاف، آپ کو یاد ہوگا کہ اس کو کہتے تھے کہ پولیس کے آگے جا کے سرنڈر کرو، اور آج انہوں نے نواز شریف کے کیس کے اندر قانون کو سرنڈر کروایا ہے۔ رانا آصف کو نواز شریف سے کم شہری تھا۔ یہ جو خواتین جیلوں کے اندر ہیں، جن کو ایک مشکوک واقعے کے اندر سیاسی ورکرز کو، خواتین کو جس طرح جیلوں میں بند رکھا گیا، اور عدلیہ کے اندر اتنی ہمت نہیں تھی کہ 6 ماہ ان کے بیلوں کا فیصلہ کرتی، تو انہوں نے آئین کو سرنڈر کیا ہے۔ شیم آن عدلیہ۔ اب یہ جو آج کل پولیٹیکل انجینئرنگ ہو رہی ہے، جتنے کھلے عام یہ پولیٹیکل انجینئرنگ ہو رہی ہے، اور جس طرح عدلیہ ان کی سہولت کار بنی ہوئی ہے، اس سے پہلے ماضی میں ایسی مثالیں نہیں ملتی تھیں۔ محترمہ بے نظیر بھٹو کہتی تھیں کینگرو کورٹس، وہ بھی ایسی ہی عدالتیں تھیں، ادھر بھی ایسی ہی ججمنٹس آتی تھیں۔ جیسے بھٹو کو شہید کیا گیا عدلیہ کی مدد سے، جس طرح حکومتیں الٹائی گئیں، جس طرح حکومتیں بنوائی گئیں، آج جس طرح ڈرائی کلیننگ مشین لگی ہوئی ہے کہ جو پکڑا جاتا ہے، جب وہ ادھر سے ہو کے آتا ہے تو پھر وہ ڈرائی کلین ہو جاتا ہے اور اس کے سارے جرم معاف ہو جاتے ہیں۔ جس طرح جبری شمولیت کروائی جا رہی ہے سیاسی ورکرز کی، اور جس طرح کنگز پارٹیاں بنائی جا رہی ہیں، تو ان کی سرپرستی کون کر رہا ہے؟ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں وہ سیاستدان چاہیے، ہمیں وہ سیاستدان چاہیے جو ہمارے ساتھ سمجھوتا کرے گا۔ یہ سیاستدانوں کو پیغام دیا گیا ہے، یہ سیاستدانوں کو پیغام دیا ہے۔ ایک سیاستدان جو یہ کہتا تھا کہ امریکن مداخلت ہوئی، اس کو جیل میں کر دیا۔ جو سمجھوتے کر کے آتے ہیں ان کو وہ بیلز دی گئی، ان کے وہ جرائم معاف کیے گئے، اور اس اجلت میں معاف کیے گئے کہ سارے حیران پریشان رہ گئے ہیں۔ اب میں آخر میں اپنے جو چیف جسٹس ہیں ان سے یہ کہوں گی کہ جس پارلیمان کی آپ لڑائی لڑ رہے تھے وہ کون سی پارلیمان ہے؟ ابھی تو پارلیمنٹ ہی کوئی نہیں، اور دوسری آپ بننے نہیں دے رہے۔ الیکشنز کی پٹیشنز، الیکشنز آپ نے کروائے نہیں، الیکشن پٹیشنز کو آپ سن نہیں رہے، اور جو بنیادی انسانی حقوق کے کیسز ہیں، ملٹری ٹرائل شروع ہو رہے ہیں۔ کیا پارلیمان جس کی آپ بات کرتے ہیں، جمہوریت جس کو آپ پروٹیکٹ کرتے ہیں، جمہوریت میں کبھی ملٹری کورٹ یا ملٹری ٹرائل ہوا ہے؟ یہ ضیاء دور میں ہوا کرتا تھا، جو فوجی جرنیل کی عدالتیں تھیں وہ کرتی ہوتی تھی ملٹری ٹرائلز۔ تو اب یہ ہم لوگ جو ہائی کورٹ بار ہے، یہ کبھی آپ کے جرائم پر پردہ نہیں پڑنے دے گی۔ ہم بھرپور قوت سے آواز اٹھائیں گے۔ اور جس طرح اساتذہ کے ساتھ سلوک کیا گیا، وہ کیا اس کی مذمت کریں، جن کے آگے انسانیت کی کوئی اہمیت ہی نہیں ہے، جن کو کسی کا احساس ہی نہیں ہے، انہوں نے اساتذہ، بچوں، خواتین سب کے ساتھ جو کیا ہے، وہ ہمیں اس پہ افسوس تو بہت ہے، لیکن ایک نہ ایک دن آئے گا کہ یہ سارے بدلے ہم لیں گے ان سے۔ اور آخر میں اپنی معزز جوڈیشری کے نام، وہ جن کے ہونٹ کی جنبش سے، وہ جن کے ہونٹ کی جنبش سے، وہ جن کی آنکھ کی لرزش سے قانون بدلتے رہتے ہیں اور مجرم پلتے رہتے ہیں، ان چوروں کے سرداروں سے، انصاف کے پہرے داروں سے میں باغی ہوں، میں